आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअम व अमलन मुतक़ब्बिलन व रिज़्क़न वासिअन व तय्यिबा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको कुरान क्लास के चैनल अल्लामल कुरान पर खुश आमदीद। आज हम लेक्चर नंबर 11 में सूरह बकरा की आयत नंबर 42, 43, 44, 45 और 46 की तिलावत, उसका लफ्ज़ी तर्जुमा, बामुहावरा तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। आइए शुरू करते हैं आयत नंबर 42 की तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिली व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तअलमून। लफ्ज़ी तर्जुमा, वाला और ना, तलबिसु तुम गडमड करो या खलत मलत करो या मिलाओ, अल हक़्क़ा हक़ को या सच को, बिल बातिली साथ बातिल के या झूठ के, व तक्तुमु और ना तुम छुपाओ। अगर यहाँ पे यक्तुमु होता तो वो छुपाएं। अब है तक्तुमु तो ये मुखातिब के लिए है, ताज़ा बता। व तक्तुमु और ना तुम छुपाओ, अल हक़्क़ा हक़ को या सच को, व अंतुम और तुम हो या हालांकि तुम हो, तालमून जानते या इल्म रखते। इसका बामुहावरा तर्जुमा है, और तुम हक़ को बातिल के साथ गड़बड़ ना करो और न तुम हक़ को छुपाओ और हालांकि तुम इल्म रखते हो। इसकी तफसीर है कि इस आयत में भी अल्लाह ताला बनी इसराइल से ही मुखातिब हैं और उन्हें तंबीह कर रहे हैं कि तुम इल्म रखने वाले हो, आलम हो, तौरात के आलिम हो, लेकिन तुम हक़ और सच को वाज़े नहीं करते, बल्कि हक़ और सच को आपस में गड़मड़ करते हो ताकि लोगों पर सूरत हाल ही वाज़े ना हो। इसलिए उन्हें तंबीह की जा रही है कि हक़ को बातिल के साथ मत मिलाओ और उसको खलत मलत ना करो, बल्कि वाज़े तौर पर जो भी हक़ बात है वो लोगों से बयान करो ताकि वो इस पर अमल करें। तो ये बनी इसराइल सरकश कौम थी और वो जो उनके आलिम दीन थे वो इस तरह थे कि वो हक़ सच बात जो है वो वाज़े तौर पर लोगों को नहीं बताते थे, अम्बिया को कत्ल करते थे और भी बहुत सारे वो दीन के जराइम में मुलव्वस थे, जिसकी वजह से उन पर अज़ाब अल्लाह ताला के आते रहते थे, आसमानी अज़ाब उन पर नाजिल होते रहते थे। तो अल्लाह ताला उन्हें बार बार कुरान पाक में तंबीह फरमा रहे हैं कि हक़ को बिना छुपाओ, हक़ को वाज़े करो, छुपाओ मत हक़ को, और हक़ और सच को आपस में मिलाओ भी ना, बल्कि वाज़े तौर पर लोगों को बताओ, क्योंकि ये तुम्हारा फ़र्ज़ है, तुम तौरात के आलिम हो। इससे अगली आयत है, वाक़िमुस्सलात व आतुज़्ज़कात वरकऊ मअर्राकिईन। लफ्ज़ी तर्जुमा, वा और अकीमु कायम करो, अस्सलाता नमाज, व आतू और अदा करो या दो, अज़्ज़काता ज़कात, वरकऊ और रकू करो, मा साथ, अर्राकीन रकू करने वालों के या जो रकू करते हैं उनके साथ। बामुहावरा तर्जुमा, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रकू करने वालों के साथ रकू करो। इसकी तफसीर है कि ये अहकामात क़यामत तक आने वाले लोगों के लिए, सब के लिए हैं कि वह नमाज को कायम करें और ज़कात अदा करें। तो नमाज का नमाज जो हमारे दीन इस्लाम का बुनियादी रुकन है और नमाज दीन का सतून है और नमाज मोमिन की मेराज है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं और हमें नमाज को अच्छे से कायम करना चाहिए। यहाँ पे नमाज पढ़ने के साथ नमाज को कायम करने का हुक्म इसलिए दिया गया है कि नमाज जो पढ़ना है वो तो आप पढ़ रहे हैं, जैसे भी पढ़ रहे हैं, तो आप पता नहीं उसके सारे आदाब उसके साथ शामिल कर भी रहे हैं या नहीं, लेकिन कायम करने का मतलब ये है कि उसको उसके वक्त मुकर्ररा पर सही तरीके से खुशू व खुज़ू के साथ नमाज अदा की जाए, उसको कहते हैं नमाज कायम करना। एक हदीस मुबारका है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अफजल नमाज कौन सी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वक्त मुकर्ररा पर अदा की जाए, जो वक्त पर अदा की जाए, अव्वल वक्त में जो नमाज अदा की जाए अव्वल वक्त में, वो अफजल नमाज है। अल्लाह ताला हम सबको नमाज कायम करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन।
اس سے اگلی آیت ہے آیت نمبر 44. تلاوت. اتعمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. لفظی ترجمہ. اتعمرون، اس کو ہم نے جھٹکے سے پڑھا ہے، الف کے اوپر جزم ہے، اس لیے ہم اس کو جھٹکے سے ادا کریں گے. اتعمرون، کیا تم حکم دیتے ہو، الناسا لوگوں کو، بالبر ساتھ نیکی کے یا نیکی کا، اور تنسونا تم بھول جاتے ہو، انفسکم اپنی جانوں کو یا اپنے آپ کو، وانتم اور تم ہو یا حالانکہ تم ہو، تتلون تلاوت کرتے یا پڑھتے، الکتاب کتاب، یہاں پہ اشارہ ہے توریت کی طرف. افلا کیا پھر نہیں، تعقلون تم عقل سے کام لیتے. اس کا بامحاورہ ترجمہ ہے کہ کیا تم لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، تو کیا پھر تم عقل سے کام نہیں لیتے. اس کی تفسیر ہے کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل سے خطاب فرما رہے ہیں، اور ان کا خطاب مسلسل ان کے جو علماء تھے ان کے ساتھ ہے کہ کیا تم لوگوں کو تو نیکی کا حکم دے رہے ہو اور اپنے آپ اس پر عمل نہیں کرتے، خود اس پر عمل نہیں کرتے ان نیکیوں پر، صرف لوگوں کو اس کی تلقین کرتے ہو. تو بہتر تو یہ ہوتا کہ تم ان کی عملی شکل بن کر دکھاتے تاکہ لوگ اس سے متاثر ہوتے اور وہ صحیح راستے پر چلتے. اور یہ جتنے بھی جن مذاہب کے جتنے بھی علماء ہیں، یہ ان کا فرائض میں شامل ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس طرح سے پیش کریں کہ جو کچھ آپ بتا رہے ہیں اس پر آپ خود بھی عمل پیرا ہیں یا نہیں ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو تنبیہ فرما رہے ہیں کہ اپنے آپ کو مت بھولو اور ان سب باتوں پر خود بھی عمل کرو جس کی تلقین تم لوگوں سے کرتے ہو، کیونکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، کتاب کو پڑھتے ہو، اس کو سمجھتے ہو، اس کا علم رکھتے ہو، اس لیے تمہارے اوپر یہ ذمہ داری دگنی ہے. اس سے اگلی آیت ہے آیت نمبر 45. وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِیرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِینَ. لفظی ترجمہ. اور استعینوا مدد طلب کرو، بالصبری ساتھ صبر کے، والصلاۃ اور نماز کے، وَإِنَّهَا اور بے شک وہ، یہاں ہا ضمیر ہے نماز کی طرف اشارہ ہے، وَإِنَّهَا اور بے شک وہ یعنی نماز، لَكَبِیرَةٌ البتہ بڑی بھاری ہے. یہ لام زبر لا جو ہے یہ حرف تاکید ہے، البتہ بڑی بھاری ہے، الا مگر، علی اوپر، الخاشعین خشوع کرنے والوں کے نہیں، یعنی خشوع کرنے والوں کے اوپر یہ بھاری نہیں ہے، باقی آپ کو بھاری معلوم ہوتی ہے. اس کا بامحاورہ ترجمہ ہے کہ صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو، اور بے شک وہ بھاری ہے لیکن خشوع کرنے والوں کے لیے نہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ آپ صبر اور نماز ہر اللہ والے کے دو بڑے ہتھیار ہیں. نماز کے ذریعے سے ایک مومن جو ہے اس کا رابطہ و تعلق اللہ تعالیٰ سے استوار ہوتا ہے، جس سے اسے اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت حاصل ہوتی ہے. صبر کے ذریعے سے کردار کی پختگی اور دین میں استقامت حاصل ہوتی ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تھا تو آپ وضو کر کے فوراً نماز کا اہتمام فرماتے تھے. نماز کی جو پابندی ہے وہ عام لوگوں کے لیے گراں ہے، یعنی مشکل ہے، لیکن خشوع و خضوع کرنے والوں کے لیے یہ آسان ہے، بلکہ اطمینان اور راحت کا باعث ہے. یہ کون لوگ ہیں جن کے لیے نماز جو ہے وہ خشوع کے ساتھ ادا کرنا جو ہے وہ اطمینان کا باعث ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو قیامت پر پورا یقین رکھتے ہیں. گویا قیامت پر یقین اعمال خیر کو آسان کر دیتا اور آخرت سے بے فکری انسان کو بے عمل بلکہ بد عمل بنا دیتی ہے. اس سے اگلی آیت ہے آیت نمبر 46. الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون. لفظی ترجمہ. الذین وہ جو، یعنی وہ لوگ جو، یظنون وہ ظن رکھتے ہیں یا یقین رکھتے ہیں، انہم کہ بے شک وہ، انا کا میننگ ہوتا ہے بے شک، ہم وہ یعنی جمع کے لیے بولا جاتا ہے، ہوا ایک کے لیے اور ہم جمع کے لیے. انہم بے شک وہ،
मुलाक़ू मुलाकात करने वाले हैं या मिलने वाले हैं, रब्बिहिम अपने रब से, हिम का मतलब उनके अपने, यानी वो अपने रब से मिलने वाले हैं। वाह और अन्नहुम बेशक वो, इलैही उसी की तरफ, राजिऊन लौटने वाले हैं या पलटने वाले हैं। इसका बामुहावरा तर्जमा है कि वो लोग जो इस बात का पुख्ता कि वो अपने रब से मुलाकात करने वाले हैं और उसी की तरफ लौटने वाले हैं। इसकी तफसीर ये है कि नमाज की पाबंदी वो शख्स ज़रूर करेगा जिसको इस बात का पुख्ता यकीन है कि एक दिन क़यामत कायम होगी, और सबसे पहले जो उससे सवाल किया जाएगा अल्लाह ताला की तरफ से वो नमाज के बारे में ही होगा। तो इसलिए वो उसको ख़ास खुशू व खुज़ू के साथ और उसके पूरे आदाब के साथ अदा करेगा, और उसे अल्लाह की मुलाकात का जिनको यकीन है वो ही इस पर अमल पैरा होते हैं। और जो लोग दुनियावी कामों में हर वक्त उलझे रहते हैं वो इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते, जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम सबसे पहले नमाज को खुशू व खुज़ू के साथ अदा करें। तो नमाज से जो है आपकी ज़िंदगी में बरक़ात आएंगी और अल्लाह ताला के साथ इंसान का राब्ता जो है वो हर वक्त कायम रहता है। वमा अलैना इल्लल बलाग, सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून, वस्सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।